बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर वो वक्त आता जा रहा है जहां पर फैसला कुन घड़ियां पाकिस्तान के लिए शुरू होने जा रही हैं और ऐसी खबरें इस वक्त निकल कर आ रही हैं जिससे पता चलता है कि दुनिया में ग्रेट गेम शुरू हो चुकी है और जो फाइनल राउंड शुरू होने जा रहा है इसके लिए सबको जहनी तौर पर तैयार रहना होगा। नाज़रीन कराम, ये बात तो सभी को मालूम है कि इसराइल को तस्लीम करवाने की भरपूर कोशिशें काफ़ी अरसे से जारी व सारी हैं और काफ़ी बरसों से इस पर काम हो रहा है, लेकिन इस मामले में अचानक से तेज़ी से इजाफा हो चुका है, ख़ास तौर पर सैलाब आने के बाद। जी हाँ, सैलाब आने के बाद जो खेल इस वक्त पाकिस्तान में खेला जा रहा है और जो आगे चलकर आपको बताया जाएगा कि अंदरूने खाना क्या गेम चल रही है, सैलाब की आड़ में कौन से खुफिया प्लान पर अमल हो रहा है, आवाम को ट्रक की बत्तियों के पीछे लगाकर कौन सा खुफिया खेल खेला जा रहा है और भूख अफलास गुर्बत, इन सारी चीज़ों के पीछे आवाम को लगाकर कौन सा धंधा शुरू हो चुका है, इन सब चीज़ों पर बात की जाएगी। नाज़रीन कराम, हाल ही में इसराइल के टॉप के अखबार जिनमें यरूशलेम पोस्ट, हेरेट्स और I24 नामी मीडिया चैनल हैं, इन्होंने ये खबर लगाई है कि एक डेलीगेशन खुफिया दौरे पर इसराइल आया है जिसमें इंडोनेशिया के सीनियर ऑफिशियल और साथ में पाकिस्तानी भी शामिल हैं और इन पाकिस्तानी वफद में साबिक वजीर डॉक्टर नसीम अशरफ का नाम आ रहा है जो इसराइल के दौरे पर पहुंचे हैं। डॉक्टर नसीम अशरफ वही शख्स है जिसे परवेज मुशर्रफ के दौर में क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन भी लगाया गया था और इनका दौर काफ़ी तनाज़ात से भरा था और ये इसराइल को तस्लीम करवाने के हामी भी रहे हैं, इसलिए इनका और परवेज मुशर्रफ का एक पैचअप बन गया था। ये जो मुबैना तौर पर इसराइल का दौरा हुआ है ये शराका नामी इदारे ने करवाया है जिसे इसराइल, UAE और दीगर अरब ममालिक की जानिब से फंडिंग होती है और इस इदारे का मेन मकसद ये है कि इसराइल को मुस्लिम दुनिया से तस्लीम करवाया जाए। अब खेल ये चल रहा है कि इंडोनेशिया और पाकिस्तान ये दो बड़े मुस्लिम ममालिक हैं जिनके इसराइल के साथ ऑफिशियल ताल्लुकात नहीं हैं और अब कोशिश की जा रही है कि इंडोनेशिया जो मुस्लिम आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है और दूसरे नंबर पर पाकिस्तान जो कि एटमी रियासत भी है, इन दोनों से इसराइल को किसी तरह तस्लीम करवाया जाए और इन्हें अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। और लॉलीपॉप ये दिया जा रहा है कि हजरत इब्राहिम की दो औलादें आपस में अगर इत्तेहाद कर लें तो इसमें क्या बुराई है, इसीलिए इसे अब्राहम अकॉर्ड कहा जाता है। लेकिन असल में जो भयानक खेल इसके पीछे हो रहा है इस पर से हम पर्दा उठाने जा रहे हैं और इसी की जानिब इमरान खान ने इशारा करते हुए कहा था कि आप देखना कि मेरी हुकूमत के खात्मे के बाद क्या क्या होने जा रहा है और उन्होंने ये भी कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत अब इसराइल को तस्लीम करने जा रही है। चुनाचा शहबाज शरीफ के आते ही गैर सरकारी वफद भेजकर अवाम की पल्स मालूम करने की कोशिश की गई। जैसे ही पाकिस्तानी अवाम ने सख्त तरीन रद्द अमल दिया तो इसराइल को तस्लीम करवाने का मामला बैक फुट पर चला गया था। लेकिन नाज़रीन करम, अब जो खतरनाक खबर आ रही है वो सबकी आंखें खोल देने के लिए काफ़ी है। वो ये है कि इसराइल ने मैसेज दिया है कि आपके यहाँ जो सैलाब ने तबाही मचाई है और जो आफत आई है इससे सिर्फ हम आपको बचा सकते हैं। अगर आपने हमें तस्लीम कर लिया तो आप इस आफत से बच जाएंगे, वरना अगली बार भी आपको सैलाब और कुदरती आफात का सामना करना होगा और इस सूरत में आपका बचना मुश्किल हो जाएगा। यानी इसराइल ने दबे लफ्जों मान लिया है कि कहीं ना कहीं इसमें तीसरी कुव्वत का भी हाथ कार फरमा है और इसका इजहार पाकिस्तानी अमेरिकन अनीला अली ने किया है जो इन दिनों पाकिस्तानियों को वफद लेकर इसराइल के दौरे कर रही हैं ताकि पाकिस्तान को अब्राहम अकॉर्ड ज्वाइन करवाया जाए। इनका कहना था कि पाकिस्तान में चूंकि सैलाब ने तबाही मचाई है इसलिए अब इसराइल के दौरे करवाए जा रहे हैं ताकि इसराइल से खास टेक्नोलॉजी हासिल की जाए ताकि हम अगली बार सैलाब से बच सकें और साथ में ग़िज़ाई बहरान और पानी के बहरान के खात्मे के लिए भी इसराइल से राब्ते किए जा रहे हैं। यह है वो असल खेल जहां पाकिस्तान के लिए फैसला कुन घड़ियां शुरू हो रही हैं। इस वक्त वही कैफियत पैदा हो रही है जो तागूती निज़ाम के हवाले से कही जाती रही है कि वो अपनी इताअत के बदले में फरावानी और खुशहाली के वादे करेगा और ये खेल अब इसराइल के हवाले से शुरू हो चुका है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान में सैलाबी कैफियत जानबूझकर पैदा की गई? क्या पाकिस्तान में ग़िज़ाई और पानी का बहरान जानबूझकर पैदा किया जा रहा है ताकि इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए माहौल बनाया जाए और मजबूरन पाकिस्तान को लाइफ सेविंग के लिए इसराइल से रुजू करना पड़े? नाज़रीन कराम, इस वक्त इसराइल के पास दुनिया की बेहतरीन एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसकी मदद से बंजर ज़मीनें ज़रखेज़ हो जाती हैं और कम से कम पानी में खेतों को सैराब किया जाता है और स्मार्ट ड्रिप एरीगेशन निज़ाम को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ भी मुंसलिक किया जाता है। इसके अलावा इसराइल का दावा है कि इसके पास पानी के बहरान का हल मौजूद है जिसके तहत समंदर के पानी को पीने के काबिल बनाया जाता है और इस्तेमाल शुदा पानी का 80% दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाया जाता है और यूं दुनिया भर में पानी और ग़िज़ाई बहरान दोनों को हल किया जा सकता है।
اس کے علاوہ اسرائیل سائبر سیکورٹی کے میدان میں کافی آگے ہے اور یہ ایڈوانس اسپائی ویئر سافٹ ویئر کئی ممالک کو فروخت بھی کر چکا ہے، جس کی مدد سے ریاستیں اپنی عوام کی جاسوسیاں کرتی ہیں۔ اب سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اسرائیل سے زرعی اور پانی کی ٹیکنالوجی اسی صورت میں لی جائے گی جب دنیا بھر میں یا تو غذائی بحران ہوگا یا پھر پانی کا بحران ہوگا۔ اس لیے اب جو دنیا میں غذائی بحران پیدا ہو رہا ہے، اس کا براہ راست فائدہ اسرائیل کو ہونے جا رہا ہے۔ اب اسرائیل اسی چیز کو بنیاد بنا کر اپنے آپ کو تسلیم کروانے کا راستہ صاف کر رہا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ابراہیم اکارڈ کی جو بنیاد رکھی جا رہی ہے اس میں بھی ان ٹیکنالوجیز کا کردار ہے اور اسی وجہ سے ڈیل آف دی سینچری کی بنیاد رکھی گئی۔ لیکن اسرائیل کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اب تک مسلم دنیا کی اکثریت نے اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کیے، خاص طور پر وہ ممالک جن کی بڑی تعداد ایشیا میں رہتی ہے، اور ان میں بڑے ممالک انڈونیشیا اور پاکستان ہیں۔ اس لیے ان دو ممالک پر نظریں لگ چکی ہیں، اور ان دو ممالک میں کامن بات یہ ہے کہ ان کے ہاں صاف پانی کی قلت اور غذائی بحران ہے۔ عمران خان کے دور میں اسرائیلی اخبارات نے یہ خبر شائع کی تھی کہ پاکستان میں پانی اور غذائی بحران سنگین تر ہونے جا رہا ہے۔ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے تو یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان نے اسرائیل کو مسئلہ فلسطین کے حل کیے بغیر تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا، اس لیے یہ معاملہ لٹکا رہا اور انڈونیشیا بھی مجبوراً پیچھے ہٹ گیا۔ یعنی پاکستان کے انکار کی وجہ سے دیگر ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ چنانچہ اب یہ طے کیا گیا ہے کہ اگر اسرائیل کو تسلیم کروانا ہے تو سب سے پہلے پاکستان کو پہل کرنا ہوگی، جس کے بعد ریجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا گیا، اور پھر یہ خبر نکل کر آئی کہ اسرائیل کے خفیہ دوروں کا آغاز ہو گیا ہے، اور اس کے چند مہینوں بعد اطلاع آ رہی ہے کہ پاکستان اور انڈونیشیا دونوں سے ابراہیم اکارڈ کا حصہ بننے کا کہا جا رہا ہے، اور انہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر انہوں نے اسرائیل کو تسلیم نہ کیا تو سیلاب، غذائی بحران اور پانی کا بحران انہیں لے ڈوبے گا۔ اسی لیے اس بات پر غور کرنا اب ضروری ہو چکا ہے کہ کیا پاکستان میں جو بھی سیلاب آتے رہے، چاہے 2010 میں یا 2022 میں، اس کے پیچھے آخر کیا وجوہات تھیں؟ اسی طرح 2005 کا جو زلزلہ آیا تھا، اس پر بھی کافی چیمہ گوئیاں ہوتی رہیں، یہاں تک کہ انڈونیشیا جو بار بار سیلاب اور سونامی کا شکار ہوتا رہا، اس کے بارے میں بھی یہی خیال پایا جاتا ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں ویدر موڈیفیکیشن کا ہاتھ ہے۔ اور اب تو دنیا بھر میں یہ ٹیکنالوجی تسلیم کر لی گئی ہے کہ اس کے ذریعے کسی بھی ملک میں سیلاب، بارش اور آفات کو بھیجا جا سکتا ہے۔ چنانچہ انڈونیشیا اور پاکستان میں سیلابی صورتحال کے بعد اب ان دو ممالک سے کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے اپنی زمینیں بچانی ہیں، لوگوں کی زندگیاں بچانی ہیں، غذائی بحران اور پانی کی قلت سے نمٹنا ہے، تو آپ کو اسرائیل سے رجوع کرنا ہوگا، ورنہ آپ کے لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ جائیں گی۔ یہ ہے وہ تشویشناک چیز جس پر اب سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ سوال یہ ہے کہ آخر قدرتی آفات کو اسرائیل نے اپنے فیور میں کیوں استعمال کرنا شروع کر دیا ہے؟ کیا یہ قدرتی آفات ہیں یا اس میں انسانی عمل دخل ہے؟ جبکہ ایسی رپورٹس بھی آ رہی ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان میں سیلابی کیفیت لانے میں کہیں نہ کہیں انڈیا کا بھی ہاتھ ہے۔ پاکستان میں مونسون بارشوں سے پہلے ایک بھارتی اینکر جس کا نام پلکی شرما ہے، اس نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا تھا کہ پاکستان کی 80% زراعت انڈیا سے آنے والے پانی پر ڈیپینڈ کرتی ہے، کیوں نہ ہم اس بار پاکستان میں سیلاب بھیج کر یا پانی روک کر پاکستان کو سزا دیں۔ وقت آ گیا کہ ہم پانی کو بطور ہتھیار استعمال کریں۔ اس ٹویٹ کے بعد بھارتی اینکر پلکی شرما کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اتفاق یہ ہے کہ اس ٹویٹ کے ٹھیک 2 مہینے بعد بھارت نے دریائے چناب کے راستے پانی چھوڑنا شروع کیا اور کشمیر کے راستے مزید پانی چھوڑا گیا، اور اوپر سے غیر معمولی مونسون کی بارشوں میں اچانک سے اضافہ ہوا، اور اندر بیٹھے حکومتی لوگوں نے سیلاب کی وارننگ کے باوجود اقدامات نہ کیے۔ ان ساری چیزوں نے مل کر پاکستان میں ایک بڑے انسانی المیہ کو جنم دیا، اور اسی کی وجہ سے غذائی بحران اور پانی کا بحران کھڑا ہو چکا ہے، جس کے بعد اب اسرائیل کے پاس وفد بھیجے جا رہے ہیں تاکہ غذائی اور پانی کے بحران سے نمٹنے کے لیے اسرائیل سے مدد لی جائے، اور سیلاب سے بچنے والی ٹیکنالوجی پر بھی بات ہو رہی ہے، اور بدلے میں اسرائیل کا یہ مطالبہ ہے کہ اس کو تسلیم کیا جائے تاکہ عوام کو یہ منجن دیا جائے کہ اگر آپ کو پیٹ پالنا ہے یا جان بچانی ہے تو اسرائیل کو ماننا پڑے گا، ورنہ اگلے سال پھر سیلاب آئے گا اور تباہی ہوگی، اور یوں ہزاروں انسان لقمہ اجل بن جائیں گے۔ یہ سارا کھیل اب سب کے سامنے ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ناظرین کرام، یوکرین کی جنگ کے نتیجے میں اس وقت دنیا بھر میں غذائی بحران ویسے ہی پیدا ہو چکا ہے، اور یوں اسرائیل نے اس معاملے کو بھی کیش کروانا شروع کر دیا ہے۔ واضح ہے کہ اگست 2020 میں جب پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کیا تھا تو اسرائیلی اخبار ہیرٹس نے خبر لگائی تھی کہ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم نہ کر کے پاکستانیوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اگر اسرائیل کو تسلیم نہ کیا گیا تو معیشت، زراعت، سب کچھ داؤ پر لگ جائے گا،
और ठीक 2 साल बाद वही सिचुएशन मुल्क में पैदा कर दी गई है। अब इसमें समझने वालों के लिए बहुत कुछ है। मुक्तदिर हल्के चाहे कुछ भी कहते रहें, लेकिन ये बात तय है कि दुनिया भर में मामलात इसराइल को तस्लीम करवाने की जानिब बढ़ते जा रहे हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। अपना और गिरदुनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।